हेलो फ्रेंड्स, इस बात पे यकीन करना जरा मुश्किल सा हो जाता है कि हमारी शोबिज़ इंडस्ट्री के एक्टर एंड एक्ट्रेसेस दीन इस्लाम के असूलों की पाबंदी करते होंगे और इस यकीन ना करने की वजह उनका रहन सहन और तौर तरीके हैं। मगर आपको जान के हैरत होगी कि हमारी इंडस्ट्री के बहुत से ऐसे सितारे हैं जो ना सिर्फ नमाज की पाबंदी करते हैं बल्कि रमजान के रोजे भी रखते हैं और तहज्जुद की नमाज भी अदा करते हैं। और उसके साथ साथ इन लोगों का कहना है कि वो रोजाना कुरान पाक की तिलावत भी करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इंटरेस्टिंग वीडियो। नंबर 1 पे है युमना जैदी। युमना जैदी आजकल सोशल मीडिया पे छाई हुई हैं। युमना जैदी भी दीन इस्लाम को काफी ज्यादा इम्पोर्टेंस देती हैं, हत्ता कि ये हर शो में दीन इस्लाम की बातें करती हुई दिखाई देती हैं। मजीद इनका कहना है कि इनका दुआ पे बहुत ज्यादा पक्का यकीन है और जब भी इनकी जिंदगी में कोई मसला होता है तो ये नमाज अदा करके दुआ करती हैं। नंबर 2, वहाज अली। वहाज अली का ताल्लुक एक इंतहाई दीनदार घराने से है। युमना जैदी की तरह इनका भी यही कहना है कि इनका भी दुआओं पे पुख्ता यकीन है। मजीद इनका कहना है कि हमें हमेशा दुआएं मांगते रहना चाहिए। हमारा काम मांगना है, पूरा करना अल्लाह का काम है, कभी ना कभी तो दुआ पूरी हो ही जाएगी। नंबर 3, इमरान अब्बास। नाजरीन, आजकल इमरान अब्बास हर तरफ छाए हुए हैं। इस वक्त इनका ड्रामा एहराम जुनून टॉप ट्रेंडिंग पे जा रहा है। आपको ये जान के हैरानी होगी कि इमरान अब्बास का शुमार पाकिस्तान के खूबसूरत अदाकारों में तो है ही, लेकिन ये एशिया के पुरकशिश टॉप 10 एक्टर्स में भी शामिल हैं। इनके चाहने वालों की तादाद न सिर्फ पाकिस्तान इंडिया बल्कि पूरी दुनिया में है। इमरान अब्बास के बारे में वैसे तो सब लोग जानते हैं कि ये दीन इस्लाम को बहुत अहमियत देते हैं और अक्सर नाते वगैरह भी पढ़ते रहते हैं। रमजान ट्रांसमिशन की मेजबानी भी करते हैं। ये नमाज रोजी की काफी ज्यादा पाबंदी करते हैं। इनका ये कहना है कि ये कोई भी नमाज मिस नहीं करते और रमजान के सारे रोजे भी रखते हैं। हाल ही में इन्होंने उम्रे की शहादत भी हासिल की है। नंबर 4, शहजाद शेख। नाजरीन, पाकिस्तान के सीनियर एक्टर जावेद शेख के बेटे शहजाद शेख से तो आप वाकिफ ही होंगे। इन्होंने बहुत से पाकिस्तानी सुपरहिट ड्रामों में काम किया है। नाजरीन, शहजाद शेख के दीन इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने के फैसले के पीछे बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। इनका अपना कहना है कि इनकी जिंदगी में कुछ ऐसे वाकयात आए जिनकी वजह से ये दीन इस्लाम की तरफ आ गए और मजीद ये कहते हैं कि मैं अपनी जिंदगी के इन मुश्किल वाकयात का बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूँ कि इनकी वजह से मैं दीन की रोशनी की तरफ आ गया। मजीद ये कहते हैं कि मैं आज ना सिर्फ 5 वक्त की नमाज अदा करता हूँ बल्कि रमजान के रोजे और कुरान पाक की तिलावत भी करता हूँ। अक्सर ये सेट पे नमाज अदा करते हैं तो लोग इनको इस वजह से तनकीद का निशाना बनाते हैं कि ये दिखावा कर रहे हैं, जबकि इनका कहना है कि मैं नमाज अल्लाह के लिए पढ़ता हूँ और मेरा अल्लाह मेरी नीयत से वाकिफ है। नंबर 5, अफान वहीद। नाजरीन, अफान वहीद का शुमार इंडस्ट्री के डिसेंट तरीन अदाकारों में होता है। अफान वहीद के चाहने वालों की तादाद लातादाद है। ये अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे अपने फैंस को कहते हुए नजर आते हैं कि दीन इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारें। इससे बेहतर जिंदगी गुजारने का तरीका हमें कहीं से भी नहीं मिल सकता। नंबर 6, सानिया आमिर। नाजरीन, इस बात पे यकीन करना बहुत ही मुश्किल है कि हानिया आमिर भी दीन इस्लाम के करीब होगी, क्योंकि आए दिन इनके बारे में कोई ना कोई न्यूज आती रहती है और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे इनकी कुछ नाजेबा तस्वीर भी फेमस है। लेकिन आप सबको जान के ये बहुत ज्यादा हैरानी होगी कि हानिया आमिर भी 5 वक्त की नमाज पढ़ती हैं और रोजे की पाबंदी भी करती हैं, बल्कि इनका कहना है कि ये कुरान पाक की तिलावत भी करती हैं और इनको ये सब करने से बहुत ज्यादा सुकून मिलता है। मजीद आपको इनके बारे में बताएं कि ये एक बहुत ही दीनदार घराने से ताल्लुक रखती हैं और इनका घराना ऐसा है कि जहाँ पे इंडस्ट्री में काम करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं समझा जाता। मगर इनका कहना है कि इनके वालिद की वफात के बाद इनके हालात बहुत ज्यादा खराब हो गए और मजबूरी में इन्हें इंडस्ट्री में आना पड़ा। हानिया आमिर अक्सर सोशल मीडिया अकाउंट्स पे अपनी नमाज पढ़ते की तस्वीर पोस्ट करती रहती हैं। नंबर 7, यशमा गिल। नाजरीन, यशमा गिल का ताल्लुक उन एक्ट्रेस में है जिन्होंने ज्यादातर अपनी जिंदगी का हिस्सा अमेरिकन कल्चर में गुजारा। उनका कहना है कि अमेरिकन कल्चर में रहते रहते मैं इस्लाम को बिल्कुल भूल चुकी थी, इसके अगेंस्ट हो गई थी। मुझे इस्लाम से नफरत होने लगी थी, यहाँ तक कि मुझे इस्लामी असूलों पे बहुत ज्यादा गुस्सा भी आता था। लेकिन फिर मेरी जिंदगी में कुछ ऐसे वाकयात होने लग गए
جن کی وجہ سے میرا ذہنی توازن کھونے لگا تھا۔ ہاسٹل میں میرے ساتھ ایک لڑکی رہتی تھی جو کہ مسلم گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ اس نے مجھے آہستہ آہستہ دین اسلام کی طرف لانا چاہا اور میں ایسی بھی دین اسلام کی طرف آئی کہ 5 وقت کی نماز پڑھنے کے ساتھ ساتھ رمضان کے روزے بھی رکھتی ہوں۔ مزید یہ اپنے فینس کو بھی 5 وقت کی نماز پڑھنے کا کہتی ہیں۔ نمبر 8، فیروز خان۔ ناظرین، جب بھی کسی ڈرامے میں بہت زیادہ جنونی اور اگریسو کریکٹر کا رول کروانا ہو تو اس کے لیے فیروز خان کو اولین ترجیح دی جاتی ہے، کیونکہ یہ کافی زیادہ مہارت سے یہ رول کرتے ہیں اور ان کی شہرت کا باعث بھی یہی جنونی سین بنے ہیں۔ فیروز خان کے بارے میں تو ہر کوئی جانتا ہے کہ یہ دین اسلام کو بہت اہمیت دیتے ہیں، یہاں تک کہ یہ دین اسلام کی خاطر انڈسٹری بھی چھوڑ چکے تھے، مگر یہ اپنے کچھ ذاتی مسائل کی وجہ سے دوبارہ انڈسٹری میں آ گئے اور یہ ڈراموں میں اکثر صوفیانہ رول کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ فیروز خان کا کہنا ہے کہ ان کو دین اسلام کے اصولوں کو اپنانا بہت پسند ہے۔ یہ 5 وقت کی نماز ادا کرتے ہیں اور یہ حج اور عمرے کی شہادت بھی حاصل کر چکے ہیں۔ نمبر 9، شہریار منور۔ ناظرین، بورڈ فوٹو شوٹس کروانے والے شہریار منور کے بارے میں یقین کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ یہ 5 وقت کی نماز بھی پڑھتے ہوں گے، لیکن آپ کو یہ جان کے بہت زیادہ شدید حیرت ہوگی کہ یہ صرف 5 وقت کی نماز ہی نہیں پڑھتے، بلکہ انہوں نے ایک شو میں یہ بھی کہا کہ یہ کبھی کبھار تہجد کی نماز بھی ادا کر لیتے ہیں، جو کہ ان کے بارے میں کافی زیادہ حیرت کی بات ہے، کیونکہ جس بھی پاکستانی اداکارہ کو بولڈ فوٹو شوٹ کروانا ہو تو وہ شہریار منور کو چن لیتی ہے، لیکن ناظرین کسی کو بھی دیکھ کے یہ اندازہ لگانا مشکل ہے کہ وہ نماز پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا۔ نمبر 10، سارہ خان۔ ناظرین، سارہ خان کو تو آپ جانتے ہیں کہ یہ پاکستان کی ایک انتہائی کیوٹ ایکٹریس ہیں۔ انہوں نے بہت کم عرصے میں بہت زیادہ شہرت سمیٹی۔ آج ان کا شمار نہ صرف پاکستانی ڈیسنٹ اداکاروں میں بلکہ ان کا شمار ان ایکٹریس میں بھی ہوتا ہے جنہوں نے کبھی بولڈ ڈریسنگ نہیں کی۔ سارہ خان انتہائی دیندار گھرانے سے تعلق رکھتی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کے گھر میں کبھی بھی ایسی صبح نہیں ہوئی جب ان کے گھر میں قرآن پاک کی تلاوت نہ ہوئی ہو۔ مزید ان کا کہنا ہے کہ ہمارے والدین نے ہم سب بہن بھائیوں کی پکی عادت بنائی ہوئی ہے کہ ہم 5 وقت کی نماز ادا کرتے ہیں، اور آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا کہ سارہ خان اکثر شوز میں دین اسلام کے بارے میں بات کرتی دکھائی دیتی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ سیٹ پہ آتے ہوئے اسلامی کتابیں ساتھ لے آتی ہیں اور جب بھی انہیں وقت ملتا ہے یہ اسلامی کتابوں کا مطالعہ کرتی ہیں۔ نمبر 11، لائبہ خان۔ ناظرین، لائبہ خان کا شمار پاکستان کے ان اداکاروں میں ہوتا ہے جنہوں نے آتے ہی شہرت حاصل کی۔ آپ سب کو یہ جان کے بہت حیرت ہوگی کہ لائبہ خان حافظ قرآن بھی ہیں۔ ایک شو میں انہوں نے اس بات سے پردہ اٹھایا کہ انہوں نے چھوٹی عمر میں ہی قرآن حفظ کر لیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ان کے والد کی بہت زیادہ خواہش تھی کہ یہ حافظ قرآن بنے۔ جب انہوں نے یہ بات سوشل میڈیا پہ عام کی تو بہت سے لوگوں نے ان کے بارے میں غلط بھی کہا کہ حافظ قرآن اس طرح کے کام نہیں کرتے جیسے یہ کرتی ہیں، لیکن یہ بالکل غلط ہے۔ ہمیں کسی کی پرسنل لائف میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ مزید لائبہ خان کا کہنا ہے کہ ان کے والد نے ان سب بہن بھائیوں کو چھوٹی عمر سے ہی 5 وقت کا نمازی بنا دیا تھا اور آج بھی یہ 5 وقت کی نماز پڑھتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ نمبر 12، ریما خان۔ ناظرین، ریما خان نے ایک لمبے عرصے تک پاکستانی فلم انڈسٹری پہ راج کیا۔ آج کل یہ ملک سے باہر ہوتی ہیں، لیکن آپ کو یہ جان کے حیرت ہوگی کہ یہ ہر سال رمضان ٹرانسمیشن کی میزبانی کرنے کے لیے پاکستان آ جاتی ہیں۔ ریما خان کے بارے میں تقریباً زیادہ لوگ جانتے ہیں کہ یہ اسلامی امور کو بہت اہمیت دیتی ہیں۔ ریما خان کا بھی شمار پاکستان کے ان اداکاروں میں ہوتا ہے جو نماز روزے کی پابندی کرتے ہیں۔ نمبر 13، خوشحال خان۔ ناظرین، خوشحال خان کو انڈسٹری میں آئے تھوڑا عرصہ ہی ہوا ہے، لیکن انہوں نے انتہائی کم عرصے میں بہت زیادہ شہرت حاصل کی۔ ان کی ایکٹنگ کو بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے۔ فیروز خان کی طرح یہ بھی جنونی اداکاری کو بہت بہترین طریقے سے کرتے ہیں، جس کو عوام کافی زیادہ پسند کرتی ہے۔ آپ کو یہ جان کے بہت زیادہ حیرانی ہوگی کہ یہ نہ صرف 5 وقت کی نماز بلکہ تہجد بھی ادا کرتے ہیں۔ اس بارے میں انہوں نے خود ایک انٹرویو میں بتایا تھا۔ مزید ان کا کہنا ہے کہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ نماز وقت پہ ادا کر لیں،
लेकिन अगर मैं नमाज वक्त पे कभी किसी मजबूरी में ना पढ़ सकूं तो उसकी कज़ा दे लेता हूं। जब तक मैं नमाज अदा ना कर लूं मुझे उलझन रहती है। नंबर 14, जाहिद अहमद। नाजरीन, जाहिद अहमद का शुमार पाकिस्तान के उन अदाकारों में होता है जिन्होंने कामयाबी के लिए बहुत ज्यादा स्ट्रगल की। इन्होंने बहुत मुश्किलात का सामना किया और आज ये एक सुपर हिट अदाकार बन चुके हैं। जाहिद अहमद ने कभी भी अपने माजी को छुपाने की कोशिश नहीं की, बल्कि ये अपनी बुरी आदतों का भी खुल के इतराफ करते हैं। एक शो में इन्होंने इस बात का भी इतराफ किया कि पहले ये नशे और शराब का इस्तेमाल भी करते थे, मगर जैसे ही ये दीन इस्लाम की तरफ आए और इन्हें पता चला कि ये चीजें हराम है तो इन्होंने छोड़ दिया सब कुछ। आज ये 5 वक्त की नमाज के साथ साथ रमजान के रोजे भी रखते हैं। नंबर 15, फहद मुस्तफा। नाजरीन, फहद मुस्तफा को तो आप जानते ही होंगे। इनकी शोहरत का बायस इनका शो जीतो पाकिस्तान है। फहद मुस्तफा के बारे में भी बहुत कम लोग जानते हैं कि ये 5 वक्त की नमाज अदा करते हैं, और ये बात बिल्कुल सच है। अक्सर ये सेट पे नमाज पढ़ते हुए भी दिखाई देते हैं। इनमें से आपका फेवरेट एक्टर कौन सा है? कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अल्लाह हाफिज।